جہاں سے لوگوں کی فکریں ختم ہوتی ہیں ہوتی ہے. سنیے گا عزیزوں کہ سمجھ میں زمانہ کرتا رہے حشر تک ثنائے علی، سمجھ میں آئے گی پھر ابتدائے علی. بہت عمدہ، واہ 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 واہ. کل انبیاء کے فضائل کی انتہا ہے جہاں، کیا کہنا. کل انبیاء کے فضائل کی انتہا ہے جہاں، وہیں سے ہوتی ہے در اصل ابتدا، وہیں سے ہوتی ہے در اصل ابتدا علی. اور یہ دیکھیے ہمارے یہاں ماشاءاللہ بچہ بھی جسے بھی دیکھیے علی علی کہتے، لوگ اعتراض کرتے ہیں. کیوں اعتراض کرتے ہیں؟ سنیے گا کیوں بچے بولتے ہیں. ماشاءاللہ جس بچے بھی ماشاءاللہ مولا کا نام لے لو بولنا شروع کر دیتے ہیں. اور ابھی دیکھیں بہت چھوٹا بچہ لیکن اس کے باوجود علی علی یہ جو اس کے زبان پہ آتا ہے. کیوں آتا ہے؟ سنیے گا عزیزو کہ علی علی کی صدا آ رہی ہے سانسوں سے، کہ علی علی کی صدا آ رہی ہے سانسوں سے، ازل کے روز پیا کرتے ہیں اور حدیث تبلیغ بھی پیش کرتے ہیں اس مناسبت سے کہ بہرحال بہت اچھے اچھے اشعار شعراء کرام سے آپ لوگ سن رہے ہیں ماشاءاللہ، ہر کسی نے پڑھا. اور اس مبارکباد کو پیش کرتے ہیں اب امیر کائنات اور حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کی امام رضا رؤف کی خدمت میں، اور امام رضا علیہ السلام خصوص کیونکہ ہم لوگ یہاں ہیں، بلاخص مولا امام زمانہ علیہ السلام کی خدمت میں ایک صلوات محمد والے محمد صلی علی محمد. اس مناسبت سے مملوک کے حوالے سے ایک قطع. آسمان سے تارا جس گھڑی چلا ہوگا، ہمیں سب ملاحظہ کریے گا. آسمان سے تارا جس گھڑی چلا ہوگا، کون کون حسرت سے اس کو دیکھتا ہوگا، کون کون حسرت سے اس کو دیکھتا ہوگا. آ کے جب رکا ہوگا سیدہ کی چوکھٹ پر، کتنے دل جلوں کا دل جل کے رہ گیا ہوگا، کتنے دل جلوں کا دل جل کے رہ گیا ہوگا. بہرحال مولا کے در پہ گئے ہوئے 2 سال گزر گئے ہیں، تڑپ رہا ہے. امید ہے کہ جیسے یہاں بیٹھے یہ جشن کیا جا رہا ہے، انشاءاللہ ایسے ہی مولا امیر کائنات کی بارگاہ میں بیٹھ کر وہاں انشاءاللہ اس جشن کو برپا کیا جائے. جتنے ہم لوگ بیٹھے ہیں سب فیملیوں کے ساتھ مولا اپنی بارگاہ میں ہم سب کو آنا نصیب کرے. صلوات دیجیے محمد والے محمد والے محمد عجل فرجوں. جستجو دل میں پیدا ہوئی، نیکیوں کا پتہ مل گیا. جستجو دل میں پیدا ہوئی، نیکیوں کا پتہ مل گیا.
जुस्तजू दिल में पैदा हुई, नेकियों का पता मिल गया। बाबे हैदर पे पहुंचा जो मैं, दीन का आईना मिल गया। बाबे हैदर पे पहुंचा जो मैं, दीन का आईना मिल गया। शेर देखिएगा, अपना अपना मुक़द्दर है ये, क्या बताऊं कि क्या मिल गया। अपना अपना मुक़द्दर है ये, अपना अपना मुक़द्दर है ये, क्या बताऊं कि क्या मिल गया। मुझको मौला मिला है मगर, और किसी को खुदा मिल गया। मुझको मौला मिला है मगर, और किसी को खुदा मिल गया। जो भी दुश्मन अली का हुआ, वो जहन्नम में झोंका गया। जो भी दुश्मन अली का हुआ, वो जहन्नम में फेंका गया। जो भी दुश्मन अली का हुआ, वो जहन्नम में झोंका गया। जो अमल जिसने जैसा किया, उसको वैसा सिला मिल गया। जो अमल जिसने जैसा किया, उसको वैसा सिला मिल गया। शेर देखिएगा, ऐ मुसलमान नसीबा बना, बाबे हैदर पे तू लौट आ। ऐ मुसलमान नसीबा बना, बाबे हैदर पे तू लौट आए। मुसलमान नसीबा बना, बाबे हैदर पे तू लौट आ। दामने गैर को छोड़ दे, जब सही रहनुमा मिल गया। दामने गैर को छोड़ दे, जब सही रहनुमा मिल गया। जिस शेर के लिए जहमत दिया आपको मुलाजा करिएगा। कब्र में जब कफन पर मेरे, आके डाली मलके ने नजर। कब्र में जब कफन पर मेरे, आके डाली मलके ने नजर। कब्र में जब कफन पर मेरे, आके डाली मलके ने नजर। कब्र में जब कफन पर मेरे, आके डाली मलके ने नजर। कुछ न पूछा उठा चल दिया, याली जब लिखा मिल गया। कुछ न पूछा उठा चल दिया, याली जब लिखा मिल गया। जुस्तजू दिल में पैदा हुई,
नेकियों का सिला मिल गया। और आपके वालिद इमाम हुसैन से लेना इंशाअल्लाह हम सबके जो मुश्किल गिरफ्तारियां हैं, जिस तरह की भी तमाम उम्मत मुस्लिमा जिन जिन लोगों ने इल्तिमास से दुआ कहानी का, उन सब के लिए इंशाअल्लाह खिदमत में चलते हैं। बाबुल हवाइज की खिदमत में, जो मासूमीन में जिनका भी लक़ब बाबुल हवाइज है। और एक अजीब रवायत है कि कभी भी कोई मुश्किल गिरफ्तारी अगर पेश आ जाए किसी भी तरह की, जनाब अली असगर के असली नाम को 3 मरतबा अगर खुदावंद आलम को वास्ता दिया जाए और परवरदिगार से अगर वो चीज़ मांगी जाए तो खुदावंद आलम ज़रूर इनायत करता है कि जैसा कि आपका नाम अब्दुल्लाह रज़ी है, जनाब अली असगर का, खुदाया तुझे वास्ता देते हैं अब्दुल्लाह रज़ी का, तुझे वास्ता देते हैं अब्दुल्लाह रज़ी का, तुझे कसम देते हैं अब्दुल्लाह रज़ी के परवरदिगार। ये हाज़रीन जो यहाँ पर पहुँचे हैं या पहुँच न सके, ये बाद में बहरहाल ये वीडियोज़ जो बन रही हैं जहाँ तक पहुँचेगी, उनके सब की हम सब की जो मुश्किल गिरफ्तारियाँ हैं अहले बैत अताहर के सदक़े में और शहज़ादे अली असगर के सदक़े में परवरदिगार तमाम मुश्किल गिरफ्तारियों को बरतरफ कर देना। एक सलवात मोहम्मद वाले मोहम्मद। कब्रे असगर पे कहती थी मादर, घर चलो शाम होती है असगर। जिनके छोटे बच्चे हैं, भांजे भतीजे, जो कुछ भी जिनके घरों में छोटे छोटे बच्चे, इस दर्द को बेहतर वो एहसास करेंगे, इस दर्द को बेहतर वो समझेंगे कि एक माँ किस तरह से अपने बच्चों को लाड और प्यार से पालती है और जब मुसीबतें पड़ती हैं तो उस माँ पर क्या बीतती है। खुदा न करे किसी के घर में कोई बच्चा बीमार हो जाए, माँ बाप के चैन छिन जाता है, रातों की नींदें खराब हो जाया करती हैं। कब्रे असगर पे कहती थी मादर, घर चलो शाम होती है असगर, माँ तुझे लेने आई है दिलबर, घर चलो शाम होती है असगर। क्या खफा माँ से तुम हो दिलारा, बिस्तरे खाक क्यों तुमको भाया, आओ गोदी में मेरी हुमा कर, घर चलो शाम होती है असगर। किसी को दिखलाऊं मैं हाले मुज़तर, हो गया मेरा खाली भरा घर, अब ना अकबर ना सिफते पैगंबर, घर चलो शाम होती है असगर। मौत ने कैसा सदमा दिखाया, है घुटनियों भी तू चलने न पाया, नन्ही गर्दन पे तीरे सितम गर, घर चलो शाम होती है असगर। किस तरह से फरियाद कर रही मादर अली असगर। हाय कपड़े भी तेरे फटे हैं, हाय कपड़े भी तेरे फटे
میں بال تیرے اٹے ہیں، سن لے یہ فریاد مادر، گھر چلو شام ہوتی ہے اصغر، خوف کی جا ہے ہو کا یہ بن ہے، یا مسافر پرنجو محن ہے، ڈر نہ جانا کہیں میرے دل بر، گھر چلو شام ہوتی ہے اصغر، سونا جنگل ہے اور رات کالی، آج ہوئے گا میدان خالی، کوچ کرنے کو ہے یاس لشکر، گھر چلو شام ہوتی ہے اصغر، قبر اصغر پہ کہتی تھی مادر، گھر چلو شام ہوتی ہے اصغر۔ تاجیل فرج امام زمانہ علیہ السلام اور اپنے حوائج کو پورا ہونے کے مریضوں سے یابی کے لیے، اس بیماری ختم ہونے کے لیے بلند سے بلند تر صلوات۔ اے تم کو بتاؤ چلا اتنی بڑی دولت چاہیے، یا یہ بتاؤ کہ تم کو 6 لاکھ بکرے چاہیے، گوسفند چاہیے، یا 6 لاکھ کلمے چاہیے؟ اچھا ہم تو ہوتے کرتے رہے، دولت دیجیے کافی، پیسہ دیجیے، کیونکہ جب انسان کے پاس پیسہ آتا ہے تو سب کچھ ہو جاتا ہے۔ اچھا لوگ یہ کہتے ہیں کہ خدا جو ہے کبھی انسان، دیکھیے انسان کے پاس پیسہ ہے، فراوانی ہے، خوش ہے، فلاں یہ ہے، کبھی خدا دے کے آزماتا ہے، کبھی لے کے۔ اگر آپ کے پاس آ گیا ہے تو آپ غرور نہ کریے، کیونکہ خدا شاید اپنی ان دونوں آنکھوں سے دیکھا ہے میں نے، خدا میرا شاید معصوم کی جوان میں یہ جملہ کہہ رہا ہوا ہے، اپنی ان آنکھوں سے دیکھا تھا کہ میرے ایک، آپ لوگ نہیں پہچانتے اسے، کہ میرے ایک ماموزاد بہن کی شادی تھی، تو اس میں جو ہے ان کی اس زمانے میں جب 35 سال کی پرانا بات ہوتا ہے، ان کے پاس 12 یا 15 ماروتی گاڑی تھی۔ ماروتی وہاں انڈیا کی گاڑی ہے، وہ اچھی گاڑی ہوتی تھی اس زمانے 35 سال پہلے۔ آج کل 11 یا 15 گاڑیاں تھی، اور وہ جو بارات لے کے ہمارے بابا بہن کی شادی میں جب آئے تھے تو کم سے کم ان کے ڈرائیور سب جو ہے ملا کے سب ماروتی۔ اور اس زمانے میں وہ ڈرائیور ان کے جو ہے ویس فلٹر مہنگی سگریٹ ہوا کرتی، آپ سگریٹ کا 1-2 روپے میں ہوا کرتی، تو ویس فلٹر سگریٹ 10 میں پیا ہوتی، تو وہ ان کے ڈرائیور پیتے تھے، وہ خود سوچے اس کا کیا حال تھا۔ وہ بہت بڑا رئیس تھا، بہت بڑا پیسے والا آدمی تھا، کوئی اس کا وہ تھا۔ اور یہ جو تھا ان کا نقشے تھے، عیش سے سب کچھ اپنی ان آنکھوں سے دیکھا، پتہ نہیں کیا ہوا۔ گورنمنٹ نے یہ سب اختیار ان سے چھین لیا، اور چھیننے کے بعد کیا ہوا، میں نے ان آنکھوں سے دیکھا، وہ گاؤں جو جانا جہاں پسند نہیں کرتا تھا، وہ شخص لوٹ کر کے وہاں آیا، وہاں پر آلو ابال کر کے نمک مرچ ڈال کے لوگوں کو بیچتا کہ لو خرید لو۔ اللہ شاید اپنی ان آنکھوں سے دیکھا۔ دنیا مزرع الآخرہ، دنیا جو ہے آخرت کی کھیتی، جیسا تم بو گے ویسا، تو ہر چیز آدمی جو ہے سب کچھ ابھی جو ہے انسان کو جو ہے وہ ہوتی ہے، ارے میرے پاس تو یہ ہے، میرے پاس تو یہ ہے۔ 2 دوست آپس میں جا رہے تھے، کہ میرے پاس اتنی دولت ہے، اتنی بڑی دولت ہے، میں جو ہوں مجھ کو کہیں ٹھیک ہے، میرا مال اور زر جو ہے وہ لے جائے گا چور، گورنمنٹ لے گی، لیکن جو میری پراپرٹی ہے، جو میری زمین ہے، وہ کیسے کوئی لے سکتا ہے؟ میرے پاس اتنی زمین ہے، اتنی پراپرٹی ہے کہ میری 10 نسلیں تک کھائیں گی۔ تو اس کا دوست کہتا ہے کہ نہیں، ایسی بات نہ کرو، خدا چاہتا ہے دیتا بھی ہے، خدا چاہتا ہے دیتا بھی۔
नहीं, कल मेरे पास 10 किलो सोना है, 50 किलो चांदी है, हजारों रुपया है, डॉलर है, पैठी को छोड़ नहीं जाएगा, घाटा हो जाएगा, टैक्स लग जाएगा, लेकिन मेरी जमीन थोड़ी ले सकता है, मेरी दुकान दोस्त थोड़ी ले सकता है, मेरी गाड़ियां, चलो गाड़ियां छोड़ सकते, वो जो है जो मनकूला जो नहीं मनकूला है, जो नहीं ले जा सकता, उसकी क्या करेगा। कहा ये दोस्त आपस में जा रहे थे, कहा कि इधर से एक किसी वजीर का आना हुआ, जब वो आपस में एक दूसरे पास पहुंचे तो किसी ने उसके ऊपर गोली चलाई, उस वजीर के ऊपर, वो वजीर ऑन द स्पॉट मर गया। शक उसके ऊपर आया जो बहुत बड़ा गुरूर करता कि हमारा पैसा कौड़ी बना, गवर्नमेंट ने हुक्म दिया का इस शख्स का माल, अमवाल, प्रॉपर्टी सब बताते हैं कि 2 दिन बाद वो शख्स कटोरा लेकर के हाथ में। बेशक तो खुदा जब कभी देता है तो शुक्र खुदा करे, कभी गुरूर न करे इस बात पे, क्योंकि हमको गुरूर करने का इख्तियार वो हक ही नहीं है, क्योंकि गुरूर वो करता है जो खुद बना करके कोई चीज पैदा कर दे। हम तो मोहताज है खुदा के, खुदा खुद हमको देता है, गुरूर किस बात से करे, और कौन सी चीज है जो खुद गुरूर करे, वो खुदा की जात है, वो गुरूर कर सकता है, क्योंकि खुदा बंदे आलम पसंद नहीं करता है जो मेरे से बात वो मेरे बंदो। हट्टा कट्टा आदमी बैठा हुआ है, हंसी मजाक बातचीत कर रहा है, सब कुछ हल्की सी पेन उठी, हल्की सी दिल, हम लोग अहमियत ही नहीं देते हैं। अगर ये फंस जाए, अब बताइए किसी साधन से बड़ी सी बात करें, खुदा बंदे आलम जिसे पेचकश जो होता है ना, हल्का सा ढीला, हल्का सा शुरू कस दे, खत्म, खुदा। भाई हमारे अख्तियार में क्या है, ना हमारे अख्तियार में ना सांस लेना है, ना हमारे अख्तियार में कुछ देना है, ना हम कुछ कर सकते हैं, ना दे सकते। आज वो लोग जो है कोरोना में आप देखिए, वो जो हट्टे कट्टे घूम रहते हैं, कल जो है वो एक सांस रोने के मोहताज है, ऑक्सीजन से सांस ले रहे, वो भी चंद घंटे के बाद खुदा। न पैसा काम आ रहा है, न माल काम आ रहा है, न सूर काम, क्यों जब अज़ाब खुदा आ रहा है तो फिर आ रहा है। कहना लोग किस चीज पे, अपनी बॉडी पे गुरूर करते हैं, अपने पैसे पे गुरूर करते हैं, अपनी दोस्ती यारी पे गुरूर करते हैं, किस चीज पे गुरूर तुम कर रहे हो, कुछ भी तो तुम्हारा अपना नहीं। खुदा के नमूने समझते कि तुमको पैसा चाहिए या गुस्फन चाहिए या 6 लाख कलमा, तो मेरे मौला ने कहा, वो खैर मेरा मौला था, वो कहने की बात है, वो उनको तो रसूल खुदा को ये हदीस की अहमियत बताती है लोगों को, वरना मेरे मौला को जो है, अरे अजीब बात है, लोग ये कहते हैं कि मेरे मौला के पास सब कुछ था, वो चाहती ये कदर थे फला, ये कदर थे फला। अब मिसाल के तौर पर मेरे पास ये मोबाइल है, पुराना हो गया ये मोबाइल, अब कोई नया देहात का एक लड़का जिसने मोबाइल का दुनिया में कुछ भी ना देखा, अरे मौलाना हानि पर ये जबरदस्त मोबाइल है, फला ये, और हमारी निगाह में बेअहमियत चीज तो मतलब सालों से इस्तेमाल करें, तो लोग कहते हैं अहले बैत दुनिया, अब अहले बैत दुनिया जिसके सदक़े में दुनिया बनी, वो दुनिया में क्यों जिसके सदक़े में दुनिया सब कुछ है। इसीलिए जब फिजा आती है, फिजा में जब घर के हालात शहजादी के देखे हैं, तो फिजा कहती है कि मेरे मौला मुझे माफ कर दीजिए, मेरे पास इल्म कीमिया है। फिजा हबश के बादशाह थी, मेरे पास इल्म कीमिया है, लाइए मैं ऐसा करता हूँ, एक प्याला लाती हूँ, लाने के बाद एक पीतल का प्याला होता है, उसको मलती हूँ, मलने के बाद जो कहती है ये लीजिए सोना जाए कि बेच के घर का खर्चा चलाइए। तो मेरा मम्मी एक दफा कहते हैं क्या है फिजा, वो जो पर्दा देख लो काठ का पर्दा है, क्या इसके पीछे ले जाकर ये फेंक दो। एक दफा फिजा ने हटाया और बाद देखा तो सोने और चांदी और शर्फिया जैसे वो जो है पानी की तरह बहते चले। फिर देखिए हमने उठा, फिजा अगर हमको दुनिया चाहिए तो ये सब हमारे पास है। तो ये है कि फिर जब हमने कहा 6 लाख कलमे थे, तो कहा कि हम तुमको 6 लाख कलमे सिखाते हैं, और 6 लाख कलमे को हम 6 चीजों में खुलासा करते हैं। अगर ये सीख लोगे तो जो है जिंदगी का पहला अमल ये है कि जब तुम देखो कि लोग अपने बहुत मुस्तहबात में मशगूल हैं, बहुत मुस्तहबात में मशगूल है कि ये सवाब वो सवाब है, तो तुम अपनी वाजिबात की इस्लाह करो, अपनी वाजिबात की इस्लाह करो। क्या मतलब ये होता है लोग घर बना रहे हैं, मदरसे बना रहे हैं, और गरीबों में यतीमों में मदद कर रहे हैं, और पढ़ा कर रहे हैं, और ये क्या कहते हैं कि वो फौज इल्मिया को चला रहे हैं, वो इमाम बड़ा बना रहे हैं, हम मस्जिद बना, और जो भाई से कुर्बत वाजिब है, जिसके लिए खुदा ने कहा अपने भाई का, अपने माँ बाप का ख्याल करो, इतनी बड़ी बड़ी चूड़ियाँ इतना बड़ा निफाक है। हम मसलन अपने गए थे अपने दोस्त में, तो देखा एक दोस्त आपस में बैठे बातचीत करते, दोनों अच्छी हालत से मान लिया,
तो हमसे हमने कहा वाह शुक्र खुदा, ये दो दोस्त आपस में कितनी अच्छी से कहा मौलाना ये मुनाफिकत कर रहे हैं, कहीं ये अगर उनको पा जाए तो 6 गोलियां उनके सीने पर उतार दे, ये उनको पा जाए तो 15 गोलियां उनके सीने पर उतार दे। तो कहते हैं रसूल खुदा फरमा के आए अली, अगर तुम देखो कुछ मुस्तहबात पे लोग अमल कर रहे हैं तो तुम अपने वाजिबात को सही करना है। मसला ये है कि ये भाई जो तुम्हारे पर खुदा ने वाजिब किया है, जो तुम्हारे पर खुदा ने लाजिम किया, उसको अंजाम दो। ठीक है, अगर तुम्हारे इसके बाद है तो करते हैं, खुदा तुमको नफीस देगा, लेकिन अपने वाजिबात जब तुम देखो कि लोग अपनी दुनिया में मशगूल हैं, अपनी दुनिया बनाने के चक्कर में प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं, ज़मीन खरीद रहे हैं, बाग खरीद रहे हैं, घर खरीद रहे हैं, सब कुछ खरीद रहे हैं, कहा तुम अपनी आखिरत की बनाने की कोशिश करो। अच्छा, हम लोग को आए हुए यहाँ पे कितनी देर हो गई? हम 7 बजे आए थे और 10 बजने वाले हैं और आधा घंटा शायद और रहेंगे, फिर चले जाएंगे। एक अच्छा घर है, AC लगा हुआ है, कूलर लगा हुआ है, बेहतरीन मुबल है, बेहतरीन फर्श है, कितनी खुदा बेदे बरकत इंशाल्लाह इस घर में ऐसे सब बरकतें आती हैं। लेकिन कितने घंटे के लिए? 3 घंटे, 4 घंटे, बहुत ज़्यादा 5 घंटे। 5 घंटे बाद नकी भाई घर से निकाल देंगे, आप लोग जाइए, खुदा हाफ़िज़। एक अच्छा घर है, मज़ा मिल रहा है, सुकून मिल रहा है। सिर्फ 5 घंटे के लिए आए तो अब 5 घंटे के लिए घर में अपने लिए मैं क्या कर सकता हूँ? भाई 5 घंटा है मौका, क्योंकि आए हैं मौका से और चले जाना है। तो दुनिया बनाने के लोग क्या करते हैं? वो फला का हक मार रहे हैं, बेवा का हक मार रहे हैं, यतीमों का हक मार रहे हैं, इसका हक मार रहे हैं, और प्रॉपर्टी के बारे में सोच रहे हैं, अपने औलाद के बारे में सोच रहे हैं, अपनी लड़की के बारे में सोच रहे हैं, फला से कुछ बारे। अरे भाई तुम एक हल्का सा हार्ट अटैक आया, कुछ हुआ, खुदा हाफिज, अब तुम हो, तुम्हारे नामे अमल है, कब है? तो कहते हैं अली, जब दुनिया के बारे में लोग ज्यादा सोचे देखे तो कहने का मकसद ये है कि जब जो है अमीर मोमिनीन अलैहिस्सलाम जो है, जब देखिए वो अली जिसने जो है दुनिया को 3 दफा तलाक दिया, 3 दफा। अच्छा, ये फ़िक़्ह में से आप सबको मालूम है, इंडिया होता या कोई जाहिर बगाव होता, मैं बताता कि 3 दफा तलाक देने के बाद से फिर जो है रुजू करना सही नहीं है। मैंने फिर वो जाए किसी और से शादी करे, फिर वो करके, वो मसला कहने का मसला नहीं है। अली ने 3 दफा तलाक दिया। 3 दफा तलाक में कि हराम में मोहब्बत हो जाती है वो। तो एक शख्स आता है, आने के बाद मेरे मौला से कहता है, ए अली दुनिया ऐसी गंदी चीज़ है, ऐसी ख़राब चीज़ है, दुनिया से दिल नहीं लगाना चाहिए, फला ये। तो अमीर ने कहा चुप बैठ, अब दुनिया मज़रउल आखिरा, दुनिया आखिरत की खेती है, जैसा बोगे वैसा काटोगे। दुनिया आखिरत की खेती है, जैसा बोगे वैसा ही काटोगे। इसीलिए जब कुछ लोग मदीने में बैठे हुए थे और बैठे हुए बाद क्या कहते हैं, दुआ पढ़ लेते, जिक्र करते, फला किया। तो अमीर मोमिनीन आते हैं, आने के बाद कहते हैं ये कौन से लोग हैं? तो कुछ कहा ये अहले जिक्र हैं, ये सिर्फ करते हैं। कहा तुम क्या जिक्र करते हो? कहा सिर्फ कुछ करते हैं, जो भी होता है खुदा का जिक्र करते हैं, और करने के बाद अपनी रोटी कहाँ से कमाते हो? कहा हम जिक्र क्या करते हैं, मदीने के बाद पुलदार पास अहले सरबत जो है वो आते, हमारे मदद करते हैं, और मदद करने के बाद जो है हम हमारी ज़िंदगी गुजर जाती है। तो मेरे मौला कहते हैं कि जाओ तुम लोग काम करो। तो एक मतवा जो है वो उठा करके वो कहते हैं अल्लाह अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। अली ने कहा वो जो अहले जिक्र खुद है उसको जिक्र करने का तरीका बता रहे हैं। तो एक मतलब मेरे मौला के नहीं जाओ, ये क्या करना? कहते ना हमारे ज़बान में कि अमीर मोमिनीन एक हंटर उठाने के बाद माना का चल भागो यहाँ से जाके दुनिया में काम करो। और वही मेरे मौला का कहना है कि दुनिया में इस तरीके से काम करो कि जैसे हमेशा तक रहना है, और इबादत ऐसी करो जैसे जो मेरे मौला ने बताई, मेरे रसूल खुदा ने कहा जब दुनिया वाले, इसमें हम सब जो है गिरफ्तार हैं। खुदा की बात नहीं है, खुदा की कसम कहता है हम सब गिरफ्तार हैं। कहा जब लोग ऐब जोई में लगे रहे तो तुम अपने ऐबों को देखना, दूसरे को ऐब बहुत। खुदा की कसम ये लफ्ज अगर हीरे से सोने के से लिखा जाए तभी कमाएंगे। हम ये होते हैं दूसरे के बच्चों को देखते हैं, दूसरी की लड़कियों को देखते हैं, दूसरी की औरतों को देखते हैं, सब कुछ उसमें फला में ये कमी है, फला में ये कमी, फला। तो अपनी तो कमियों को तो देखो, अपनी कमियों को देखो। सबकी आप जो करते आ रहे, फला सा बड़ी गिबत करते हैं, फला सा बड़ा हराम खाते आ रहे, आप अपने बारे में तो देखिए ना। इंडिया में कहावत होती है अगर एक इशारा तुम्हारी तरफ एक उंगली कर रही है तो 3 उंगलियां तुम्हारी तरफ इशारा करेगी, अगर उसके अंदर एक बुराई है तुम्हारे अंदर 3 बुरा। बेशक।
تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ عیب جوئی نہ کرو کسی کی، فلاں یہ فلاں کہ اچھا یہ دنیا مقافات عمل ہے، جیسا کرو گے ویسا پڑو گے. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے اور سنا ہے. سننا تو میں نہیں کرتا ہوں کیونکہ زیادہ جو دیکھتا ہے اس کی وجہ کرتا کہ جو شخص عیب جوئی میں لگا رہتا ہے وہ زندگی میں اتنا پست ہو جاتا ہے، اتنا وہ ہے کہ دنیا کیا سب کا وہ محتاج ہو جاتا ہے. اسی لیے کہتے ہیں کسی کے عیب کو برائی کرو. اچھا ایک بات بتا دیں کہ جو ہے انسان جو ہے جب غیبت کرنے کے اوپر آتا ہے، جب غیبت کرتا ہے، کسی کی برائی کے بیان کرتا ہے، کسی نے بات نہیں پڑھا ہم تم کو معاف کر دیں گے، تم نے ہمارے روزے دینے کا ہم تم کو معاف کر دیں گے، تم نے حج نہیں کیا ہم تم کو معاف کر دیں گے. وہ ارحم الراحمین ہے، وہ بخشنے والا ہے، بخش دے گا. لیکن اگر تم نے وہاں کی غیبت کی ہے، نیا کی غیبت کی، تو ان سے معافی مانگو، ان سے معافی مانگو. تمہاری غیبت کی ہے، سکتے صاحب کی غیبت ہے تو معافی ان سے مانگو، ان سے معافی مانگو، کیونکہ تم نے ان کی ابجوئی کی ہے، ان سے کیا کیا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اب کیا کرے گا انسان. اچھا صاحب چلیے سکتے صاحب معاف کریے، غیبت ہو گئی، ٹھیک ہے چلیے ٹھیک ہے. اگر انہوں نے بخش دیا تو ہمارا یہ غیبت کا مسئلہ ایسا غیبت کا مسئلہ ہے کہ واقعی انسان سوچتا ہے کہ اچھا جو 4-5 لوگ بیٹھے ہیں وہ نقی کی برائی، وہ ستے کی برائی، وہ میاں کی برائی، وہ نواب کی برائی، وہ ہماری برائی، وہ حضرت صاحب کی برائی. اچھا جب یہ برائی جب یہ شروع ہوتی ہے غیبت کرنا، خدا کی قسم جائز الغیبہ بنا لیا تھا. نہیں وہ تو بات کی بات ہے، وہ لطف آتا ہے، وہ لطف آتا ہے. کیا لطف آ رہا ہے، کیا لطف آ رہا ہے. غیبت بولا. اچھا کیا کہتے ہیں اب جو اٹھے یہاں سے تو پھر ختم ٹھائے فش جائے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ غیبت کے بارے میں تو واقعی بات چیزیں جو میں نے سنا پڑھا دیکھ کر کے طبیعت. اچھا ایک ہوتی ایک غیبت کا جو سب سے بڑا جو ہے وہ جو ہے، البتہ میں آج میں پڑھ رہا ہوں یہ جو ہے الفاظ کو وہ میں بتاتا ہوں کہ غیبت اس کو کہتے ہیں وہ عیب جو انسان کے اندر ہو، وہ پیٹ پیچھے اور سامنے اگر بیان کیے جائیں، وہ عیب جو انسان کے اندر ہو پیٹ پیچھے یا منہ کے سامنے بیان کیے جائے، وہ ہوتی ہے غیبت. سبحان اللہ. بے شک. جیسے میں شوگر کا مریض ہوں، میں شوگر کا مریض ہوں، انشاءاللہ ہم سب کو جو بھی شوگر کے مریض ہیں، بڑا مہلک مرض ہے، سب کو ہم سب کو شفا دے. تو جو بھی ہمارا وہ ہے تو یہ ہے کہ ایسا بات پڑھے محمد والے پائے جاتے ہیں ظاہری یا باطنی جو ہمارے منہ پہ کہے جائے اور پیٹ پیچھے کہا جائے، یہ ہوتی ہے غیبت. بے شک. اچھا ہم نہیں کرتے، یہ بہت بڑی غلط بات ہے. غیبت نہیں کرتے، ہمارے کی تہمت کا لگاتے ہیں. اچھا غیبت کے بارے میں تو یہ کہ تہمت کے بارے میں یہ گناہ یہ وہ ہے کہ اگر کوئی شخص کسی کی تہمت لگا رہا ہے تو اس کے اوپر 80 کوڑے برس رہا ہو، اور اگر 40 کوڑے میں وہ مر جائے تو 40 کوڑے اس کے قبر کے اوپر برس. غیبت تو وہ ہوتی ہے جو عیب پائے جا رہے ہیں. ہمارے منہ پہ آپ کہہ رہے کہ مولانا بہت میٹھا کھاتے ہیں، ان کو نہیں کھاتے، اور اس جرم سے آپ کے میں ناراض اگر ہو رہا ہوں تو یہ ہے غیبت، یا پیٹ پیچھے میری کہی جا رہی. اگر یہ کہ ٹھیک آپ کہہ رہے ہیں ہم راضی ہیں تو چلو ٹھیک ہے. لیکن یہ اچھا بعض یہ ہوتا ہے کہ کہتے ہیں کہ جو ہے ارے ہم تو ان کے سکتے ساتھ منہ پہ بھی کہہ سکتے ہیں. ابے منہ پہ کہہ سکتے تو کہو، منہ پہ پیٹ پیچھے کیوں کہہ رہے ہو؟ وہ بھی غیبت ہے کہنے کو. اچھا غیبت یہ ہوگی سب سے بڑی غیبت یہ ہوتی ہے کہ ایک تو یہ وہ عیب جو پائے جاتے ہیں، وہ جو عیب پائے جاتے ہیں وہ ہو گئی غیبت. اور ایک تو اچھا دوسری بات یہ ہوتی غیبت ایک ہو گئی زبان سے ہو گئی. اچھا ایک اشارے سے گردن توڑ، آنکھوں سے غیبت، کنکیوں والی. ہاں کنکیوں بنے کہ مولانا نمبر بیٹھے یہ بھی صحیح بات ہے. اچھا ایک ہوتا ہے اشارہ، کیا یہ بھی غیبت ہے. اچھا ایک اچھا وہ بڑا منہ سے مطلب کچھ کہہ نہیں پاتے زبان سے، لیکن وہ احساس عجز کر رہا ہے، عاجزی کر رہا ہے. یہ بھی ہوا. تو اچھا غیبت کا واقعہ اسی لیے معصومین نے کہا کہ الغیبت اشد من الذنب. بے شک بے شک بے شک بے شک. معصوم نے کسی پوچھا کہ مولا گناہ کہاں، غیبت کہاں، کیسے ہوتا ہے؟ کہا غیبت زنا کرنے والا انسان کچھ مزہ تو لیتا ہے، کچھ لطف تو اس کو آتا ہے،
कहीं गीबत करने वालों को क्या मिल सकता है। अगर इसकी फीक में गहराई में जाए वाक़ई तो हमारी जो है ज़िंदगी बदल सकती है। और इसीलिए जो है बाज़ देखिए आपको बताओ कि जैसे बाज़ लोग कहते हैं कि ताबीर ख्वाब और ताबीर इल्म फला ये है कोई से भी अगर आपको इल्म चाहिए ताबीर ख्वाब या इस्तिखारा सब कुछ वो है। जब भी कोई इस टाइप का गुनाह हो रहा हो, देखिए आपको ये बता दें, अगर आप एक गुनाह एक नामहरम वो औरत जा रही लड़की जा रही आपने उसको देखने मुँह मोड़ दिया तो रवायत के जुमले हैं, रवायत में उसी वक्त आपके दिल में ईमान की एक ऐसी ठंडक महसूस होगी कि आप खुद अपने आप को देखा कि आसमान में परवास कर। देखिए जब इसको जिना की पेशनहाद हुई तो ये खौफ खुदा से डरा और डरने के बाद जब उसकी जो है उसके मालिक की बीवी ने कहा कि आओ हमारे साथ ये कहा मैं बाथरूम से कहता हूँ कि उसने पैखाना लगाया, लगाने के बाद जो है वो आया, उसके बाद जो है वो है भाग जाओ किसी पर। कहते हैं कि अगर तुमको ये हमारे असातिज़ा ने हमको बताया सब कुछ, अगर इस टाइप की तुमको ज़िना को कोई पेशनात हो रही है और तुम छोड़ दोगे खुदा के लिए, खुदा के डर से, तो खुदा खुद ब खुद इल्म ताबीर ख्वाब तुमको दे। बेशक हमारे उस्ताद जाफर साहब से पूछा क्योंकि ख्वाब के बहुत बड़े अच्छे मुकब्बिर है, हमने कहा जगह आप हमको बताइए कि क्या वजह क्या ताबीर ख्वाब वाला। तो घुमाते रहे टहलाते हैं, 4 साल मैं उनके पीछे लगा रहा कि आगा बताइए ताबीर ख्वाब क्या, ताबीर ख्वाब क्या, ताबीर ख्वाब। एक दिन वो बैठे हुए तो पैर दोबारा से खूब मसाज दे रहे थे, खूब जिसको कहते हैं ना कि आप बात चीज़ नहीं करेंगे, मोबाइल खोला भाई मांस वाली कर रहे थे, बटरिंग जिसको कहते हैं ना, मक्खन लगा हुए बटरिंग करते। हमने कहा आगा बताइए कि ताबीर ख्वाब क्या है। तो हम थे वो बैठे तो उन्होंने हमसे ये जुमला कहता कि बेटा मैं यहाँ बैठा हुआ था इसी ऑफिस में, एक हमको एक पेशनहाद हुई मुतअक्किद सीखा की। जब हमने थोड़ा तहकीक किया तो देखा कि नहीं अभी इसका इतना गुजर नहीं पड़ा। कहा कि वो हसीन थी, जमील थी, सब कुछ थी। कहा मैंने खुदा की खातिर वो छोड़ दिया। कहा कि उसके बाद से जो है वो है। तो कहने का मकसद ये नहीं होता है कि जो है इल्म ताबीर ख्वाब जो है वो इल्म होता है उसको जाइए क्लास ज्वाइन करिए और ये पढ़िए वो पढ़िए, नहीं। आप गुनाह से अपने आप को महफूज रखिए, खुदा खुद उसकी इनायत होती रहेगी। एक साल बाद पढ़िए फरमाते हैं कि ऐ अली जब तुम दुनिया वालों को ये देखो कि मखलूक से जो है वो कर रहे हैं, मखलूक से मदद मांग रहे हैं, मखलूक से चिड़ कर रहे हैं, वास्ता जो है किसी और को करार है, तो तुम अपना वास्ता खुदा को करार। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अच्छा ये हमारे अंदर ये होता है, मैंने भी देखा ये कमियां हमारे अंदर भी है, सभी के अंदर होती है, हमारे अंदर कुछ ज़्यादा ही है कि जैसे मतलब कोई शख्स है जानते हैं कि इससे 10 पैसे की उम्मीद है, 10 रुपए की उम्मीद है, तो कोशिश करते हैं अपने आप को। अच्छा ये है कि खुदा बंद आलम जो है बाज़ बार जो इंसान को अपनाता है, देखता है, कोशिश करता है कि ये इंसान क्या कर रहा है, कैसे कर रहा है। अगर इंसान का तवक्कुल खुदा के ऊपर है, खुदा की कसम, देखिए ये रवायतों के जुमले हैं, इस चीज़ को मैंने दर्क किया है, महसूस किया हो सकता है कि अगर तुमने घर ख़रीदा है अपनी बीवी बच्चों के लिए फला, तो मासूमीन का ये जुमला तुम्हारे घर का कर्जा मैं दूँ। बेशक बेशक। इमाम मुहतक़िद फरमाते हैं कि तुमने अगर घर खरीदा या कुछ किया उस घर का कर्जा मैं दूंगा। अभी मिसाल के तौर पे यहाँ पे जो है आए मसल अलमुल होता जो वो हमदे की जो नुमाइंदे फला कहते सही है, अगर तुम नमाज सुबह पढ़ोगे तो मिसाल के हलम के अंदर तो मैं तुमको 2 लाख तुम दूंगा, तो मैं उनकी बात मान जाऊँगा, नुमाइंदे अगर हमने की बात मान जाओगे कि अरे इन्होंने वादा किया है तो ये तो पूरा ही करेंगे, पूरा करेंगे। लेकिन क्या कहते हैं खुद इमाम मुहतक़िद फरमा रहे हैं कि देखो अगर तुमने घर खरीदा तो घर का कर्जा मैं दूंगा। एक मासूम आपसे कह रहा, मासूम कह रहा है, आयतुल्लाह नहीं कह रहा, मौलाना खानी नहीं कह रहे, कोई पैसा वाला नहीं कह रहा, खुद मासूम जिसके हाथ में पूरी कायनात है कह रहा है मैं तुम्हारा कर्जा दूंगा। फरमाते हैं कि ऐ अली तुम हमेशा अपने खुदा से जो है राज़ो नियाज़ करते रहो, राज़ो नियाज़ करते रहो। और वाकई ये बात बताता हूँ मैं कि देखिए एक बात मैं कह सकता हूँ, एक चीज़ आप सुन सकते हैं, दर्द करने की चीज़ अजीब पड़ेगी, इंसान दर्द कर सकता है। अमीर मोमिन जो है रातों में आते थे और अपना दिल जो है अपने कुएँ से कहते थे कि देखो तुम हमारे बातों को सुन रही है, मखलूक हमारी दुनिया हमारी बातें नहीं सुन रही, दर्द दिल करते थे। कहा जी तुम अपना दर्द दिल जो है आके अपने खुदा से बयान क्या करो। इसीलिए कहते हैं ना कि जब नमाज शब के वक्त इंसान उठता है जो 1-1.5 घंटा पहले मान तो अपना दर्द कुछ सारी दुनिया सोया करती है, वो खुदा अपने से जो है इसमें बातचीत क्या करता है। कहने का मकसद ये है कि जो है आदमी अपना दर्द दिल सिर्फ अपने खुदा से करे
اور صحیح وقت ٹائم کیا ہے؟ یہ ہے کہ وہ صبح کے وقت کریں، نماز شب کے وقت کریں. اور کہتے ہیں کہ جو ہے نماز شب کا جو گریہ ہوتا ہے، جو زاری ہوتی ہے، جو توسل ہوتا ہے، وہ خدا ڈائریکٹ سنتا ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ علی آتے تھے راتوں میں گیا کرتے کہ دیکھو مخلوق نے میری قدر نہیں سمجھی. اور واقعا افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ وہ علی جس کی دنیا نے کوئی قدر نہیں سمجھی، وہ سب کو بتا او ہم سے پوچھو، ہم سے پوچھو، ہم سے پوچھو. ہاں زان محترم، بس آپ کی زحمتوں کو تمام کرتا ہوں اور مسائل کے چند جملے پڑھتا ہوں، آپ کی زحمتوں کو ختم کرتا ہوں. کہ سید سجاد سے پوچھا گیا کہ اے مولا آپ کو رونے کا سبب کیا ہے؟ شہادت تو آپ کی میراث ہے، شہادت تو آپ کے آبا و اجداد چلے. کہا ٹھیک ہے تم نے صحیح کہا، شہادت تو میرے گھر کی میراث ہے، لیکن پھوپھی کا اور بھتیجے کا سلام سر خدا آنا کیا یہ بھی میری میراث ہے؟ بچوں کے منہ پہ تماچا مارنا کیا یہ بھی میراث ہے؟ کہا جب بھی کوئی گوسفند آتے تھے، کوئی پانی پلاتے تھے، کہتے اس کو پانی تو پلا دیا؟ کہا پلا دیا. کہا میرے باپ کو جو ہے بغیر پانی پلائے تباہ کر دیا. ایک مطلب جب زین العابدین علیہ السلام اپنے باپ کی قبر لکھتے ہیں، جملہ لکھے ھذا قبر الحسین الذی قتلوہ عطشانا، یہ اس حسین کی قبر ہے جس کو پیاسا شہید کر دیا. پورا فرما خدا نے جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو عطا فرما. خدا وند عالم جو ہم سب مریض ہیں ان کے مریضوں کو دور فرما. خدا اس منحوس بیماری کو اس دنیا سے نابود فرما. خدا اس گھر میں خیر و برکت نازل فرما، ہم سب کے گھر میں خیر و برکت نازل فرما. خدا وند دشمنوں نے اعداء عالم محمد کو نیست و نابود فرما. خدا وند عالم جو بھی نیک حاجات ہے، جو بھی خدا تو ہم رحمت جانتے ہیں کہ دل میں کیا کیا ہو، ان سب کی حاجتوں کو پورا فرما. خدا بندہ ہم شیعان امیر امن کو دنیا میں خوب کامیاب فرما. جو رزق روزی سے پہنچا ان کی رزق روزی میں برکت دے. ہمارے امام زمانہ کے ظہور میں تاجر عطا فرما، ہم کو ان کے انصار میں قائم فرما.